शरअन जिन लोगों का ये हिस्सा है वो उसके क्या कहलाते हैं? वारिस। अब ये अलग मसला है, हम शरीयत के मुताबिक वरासत तकसीम, हालांकि वरासत एक ऐसा अहम मसला है कि रब्बुल आलमीन ने नमाज जो इस्लाम का बुनियादी रुकन, रोजा इस्लाम का बुनियादी रुकन, जकात इस्लाम का बुनियादी रुकन, हज इस्लाम का बुनियादी रुकन, लेकिन अल्लाह ताला ने इन बुनियादी अरकान की ताकीद तो फरमाई लेकिन तफसीलात बयान नहीं की। तफसीलात बयान की इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मजीद तफसीलात बयान फरमाई कुरान और सुन्नत की रोशनी में अइमा मुज्तहिदीन अलैहिमुर रहमानी, इमाम आजम अबू हनीफा अलैहि रहमा, इमाम शाफी अलैहि रहमा, इमाम अहमद इब्न हंबल अलैहि रहमा, इमाम मालिक अलैहिमुर रहमा, इसने अइमा का उम्मत पर बहुत एहसान है, बहुत एहसान। लेकिन वरासत एक ऐसा मसला है और मीरास का हुक्म एक ऐसा हुक्म है कि रब्बुल आलमीन ने खुद उसकी तफसीलात को बयान फरमाया कि इंसान इंतकाल कर गया, उसके वालिद को किस हालत में क्या मिलेगा, उसकी वालिदा को किस हालत में क्या मिलेगा, बेटी को किस हालत में क्या मिलेगा, बेटे को क्या मिलेगा, बीवी को क्या मिलेगा, शौहर को क्या मिलेगा। इसलिए कि कुछ लोग ऐसे हैं जो हर हाल में वारिस हैं, एक आदमी मर गया तो कुछ रिश्तेदार ऐसे हैं चाहे वो कम छोड़े या ज्यादा वो हर हाल में वारिस होते हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं कि बाज हालात में वारिस बनते हैं बाज में, मसलन शौहर मर गया बीवी बहर हाल क्या है वारिस, उसके वारिस होने, हत्ता कि अगर लड़के और लड़की में निकाह हो गया, अभी रुख्सती नहीं हुई, मान लीजिए दूसरे ही दिन इंतकाल हो गया, एक घंटे के बाद दो में से एक का इंतकाल हो गया, ऐसा हो सकता है, हो सकता है, वाकयात पेश आते हैं। अब जिसका इंतकाल हो गया, मान लीजिए वो मालदार था ज्यादा या कम, एक घंटा हो गया कुल निकाह हुए को, तो इस एक घंटे के बाद इंतकाल करने वाला ये शौहर बीवी उसकी वारिस बनेगी, और अगर इंतकाल करने वाली बीवी है तो शौहर क्या बनेगा वारिस। ये बीवी किस हालत में कितने की वारिस है कुरान ने बयान किया, शौहर की दो हालतें उनको अल्लाह ने अलग अलग बयान किया कि अगर बीवी मर गई वो साहिब औलाद ही शौहर को ये मिलेगा, बीवी साहिब औलाद नहीं थे शौहर को ये मिलेगा, शौहर मर गया अगर ये साहिब औलाद तो बीवी को ये मिलेगा, अगर साहिब औलाद नहीं तो बीवी को, तो बीवी शौहर की हर हाल में वारिस, शौहर बीवी का, वालिद अपनी औलाद का हर हाल में वारिस, वालिदा अपनी औलाद की हर हाल में वारिस, औलाद लड़के और लड़कियां अपने वालिदैन के हर हाल में वारिस। बाकी लोग कभी मसलन दादा है, अगर बाप नहीं तो दादा वारिस बनेगा, अगर बाप जिंदा है तो दादा वारिस, पोता है नवासा है अगर लड़का जिंदा है तो पोता वारिस बाज सूरतों में। लेकिन ये लोग कौन, बाप मां, शौहर और बीवी और औलाद, ये हमेशा वारिस होते हैं। और वरासत का एक मसला ऐसा है कि हर किसी के से इसका ताल्लुक है, क्योंकि दुनिया में जो आया वो रहने के लिए आया, मरने के लिए है, रहने के लिए, मरने के लिए आया है। अब जब मरेगा कुछ ना कुछ तो छोड़कर मरेगा, कुछ भी नहीं तो अपने बदन के कपड़े छोड़कर मरेगा कि नहीं मरेगा। अगर एक आदमी अरबपति होकर मरा और दूसरा आदमी कुर्ता पायजामा छोड़कर मरा, जितनी तफसीलात कुरान ने उस अरबपति के उस अरबों रुपए की तफसीलात बयान की, वही तफसीलात कुर्ता पायजामा छोड़कर मरने वाले की बयान। लेकिन हमारे यहां इसकी कोई अमली अहमियत, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बहन बेटी की शादी हो, बहन की शादी हो, रुसुमात पर तो लाखों रुपए हम खर्च करेंगे, लेकिन बाप की प्रॉपर्टी में जो उसका हिस्सा है वो नहीं देंगे, और फिर अपने नफ्स को मुतमईन करने के बहन ने माफ कर दिया है। याद रखें, इस माफ करने का कोई एतबार नहीं। इसने उस बहन को, बिचारी को पता है अगर मैंने भाई से वरासत का मुतालबा किया, देने वाला तो है ही नहीं है,
بلا وجہ میری اور اس کے درمیان تلخی، اس نے وہ تلخی سے بچنے کے لیے کہا میں نے معاف کر لیا. یاد رکھیں زبانی معاف کرنے سے معاف نہیں ہوتا جب تک کہ دل سے نو. امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يحل مال امرئ مؤمن الا بطيب نفس، کسی بھی مسلمان کا مال حلال نہیں ہے جب تک کہ دل کی رضا اور دل کی خوشی سے نو. اور میں تو اکثر عرض کیا کرتا ہوں اگر مان لیجیے آپ کو پتا چل گیا یہ دل سے معاف کر رہی ہے پھر بھی ہم تو مرد ہیں، مرد کو چاہیے تھا کہ اپنی بہن سے کہہ دے کہ بہن تم معاف کیوں کرو گی، میں مرد ہوں اگر میرے سامنے کبھی حالات پیش آئے میں کوئی نہ کوئی طریقہ اختیار مزدوری کروں گا، سڑک کو جھاڑو دوں گا، کوئی نہ کوئی پیشہ اختیار کر کے کماؤں گا، تم کہاں جاؤ گی؟ اس لیے تمہارا ہے تو وارث میں اتنا، لیکن میں اپنی طرف سے اتنی چیز آپ کو اضافی دیتا ہوں. پھر بیچاری کے حالات پیش آتے ہیں، بہت سارے واقعے ایسے ہیں کہ شادی کے بعد شوہر کا انتقال ہو گیا، طلاق ہو گئی، اس طرح کے معاملات پیش آتے ہیں. پھر ہمارے یہاں ایک بدترین رسم ہے کہ انتقال ہو گیا اب اس کو بڑی تاکید کی جاتی ہے کہ اپنے آپ کو ان بچوں کے پیچھے ختم کرو. لا حول ولا قوت، شریعت کے مزاج نہیں، شریعت کے کا مزاج یہ ہے کہ انتقال ہو گیا فوراً عدت کے بعد دوسرا نکاح کر لے. تو اب وہ بیچاری کا طلاق ہو گئی ادھر سے یا شوہر مر گیا. اب بہت مرتبہ ایسا ہے کہ بھائی اپنے گھر میں جگہ دینے کے لیے تیار، اب اگر باپ نے لوگوں کے خوف سے، یہ سارے بھائی ایسے نہیں، بہت سے بھائی ایسے بھی ہوتے ہیں اور ہونا چاہیے کہ بہن واپس آ گئی اس کو اپنے سے اور اپنی اولاد سے زیادہ عزیز رکھ رہا ہے اور رکھنا چاہیے، بڑی فضیلت ہے اس کی بھی. تو اول تو عام بھائی کو بھاری ہوتا ہے بہن کا گھر میں رکھنا، پھر اگر بھائی نے کچھ نبھایا بھی وہ جو بھابھی ہے وہ گھر میں ٹکنے، اب اگر اس کو اپنی وراثت میں سے حصہ دیا ہوتا اس کے پاس بھی ظاہری طور پر ایک سہارا. اس نے میں کبھی کبھی جہاں جلسے میں ہوتی ہیں ہماری بہنیں بھی بیٹیاں بھی، تو میں گزارش کیا کرتا ہوں کہ اپنے بھائیوں سے ضرور اپنے والد کی پراپرٹی نقد جنس میں سے حصہ لو، اور اگر وہ لاتوں کا بھوت ہے سیدھے طریقے سے نہیں مانتا اور کچھ کرنا پڑے اس سے لینے کے لیے ضرور لے لو. اور میں گزارش کیا کرتا ہوں اپنی بہنوں سے بیٹیوں سے کہ اگر تم نے اپنے بھائی سے اپنے والد اور اپنی والدہ کی پراپرٹی میں سے لیا اور اس جذبے کے ساتھ لیا کہ شریعت کا یہ حکم جو امنن پامال ہو رہا ہے، میری وراثت لینے سے دوسری بہنوں کو بھی ہمت ہوگی اور آہستہ آہستہ یہ امنن یہ حکم کیا ہوگا، زندہ ہوگا، تو وراثت تو مل گئی اور انشاءاللہ یہ دینی اور شریعت کا اہم حکم زندہ کرنے کا اجر ملے گا. اب تو شہر میں ماشاءاللہ ہماری بہنیں بیٹیاں پڑھی لکھی ہیں اور بہت حد تک وہ اپنا وراثت میں حصہ مانگتی بھی ہیں، لیکن گاؤں دیہات میں بالکل معاملہ صفر ہے. اور میں گاؤں دیہات میں جاتا، میں خود گاؤں کا رہنے والا ہوں، میں ان سے کہا کرتا ہوں کہ اگر والد نقدی چھوڑ کر گیا اور بھائی نے سارے پر قبضہ کر لیا، بہن کو حصہ نہیں دیا، وہ تو 10 سال 15 سال 20 سال چلے گا، لیکن جب والد زمین جائیداد چھوڑ کر گیا اور اس پوری زمین جائیداد پر قبضہ کس نے جمایا، بھائی نے، تو یہ جو حرام آ گیا یہ پشتوں، زمین تو بظاہر ایک ہی جگہ ٹکنے والی چیز ہے. www.darsequran.com